کا प्रोग्राम के सिलसिले में हम जरा न्यूट्रिशन बेस्ड एक जो बहुत आम सवाल है उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। जो पैकेट है, ये पैकेज का दूध है वर्सेस जो खुला दूध होता है, ये डिबेट काफ़ी ज़्यादा आजकल मेन स्ट्रीम में आ गई है और इससे मुतालिक कुछ सवालात मेरे भी थे और आप लोगों ने भी इस पर कुछ तशवीश का इजहार किया। तो इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए हमने आज यहाँ पे दावत दी है अपने प्रोग्राम में एक एक्सपर्ट को। डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब हैं, सेक्रेटरी जनरल है PMA के। और ये जो पैकेट है, पैकेज है, खुला दूध है, पाउडर का दूध है, इतनी कन्फ्यूजन है कि लोगों को समझ नहीं आ रही कि भाई इनमें से इसमें सेहत के लिए कौन सा बेहतर है। तो डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। सर बड़े स्पेसिफिक सवाल होंगे मेरे और पहला तो सवाल ये है कि ये जो हम पैकेट का दूध या पैकेज का दूध, ये दोनों टर्म्स इस्तेमाल की जाती हैं, ये जो इस्तेमाल की करते हैं ये एज कंपेयर टू खुला दूध, तो ये जरा मुझे दोनों में फर्क बताइए और कंपैरिजन बताइए कि लोग क्यों इस्तेमाल करें अगर उन्होंने करना है पैकेट का दूध। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मारिया। देखिए ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक आपने रखा है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में बहुत खाने पीने की चीज़ों का बड़ा मसला है और मैं समझता हूँ कि हमारी आवाम जो है बहुत मिलावट वाली चीज़ें खा रहे हैं और पी रहे हैं। पर्टिकुलरली दूध की जो बात की आपने, खुला और पैकेज और ये सारा, ये बहुत आसान है। देखिए खुला जो दूध, जितने भी खुली चीज़ें हैं, ये बहुत आसानी से समझ में आ रहा है कि खुली कोई भी चीज है, चाहे हमारे घर के अंदर अगर किचन में कोई चीज खुला पड़ा हुआ है, खाना है या कोई और चीज ऐसी है जो खाने पीने की खुला पड़ा हुआ है, तो वो आप समझ लें सेफ नहीं है। लिहाजा दूध अगर हम बात करें तो दूध जब वहां से बाड़े से आता है तो आप यकीन करें कि एक से दूसरा उसको खरीदता है, दूसरे से तीसरा और चौथा, पांचवा, और होते होते जब कराची या शहर में आता है वो दूध, तो फिर बहुत सारे मसले मसाइल, उसमें मिलावट होती है, उसको गाढ़ा करने के लिए मिलावट की जाती है, उसको उसके झाग बनाने के लिए मिलावट की जाती है, उसको थिक करने के लिए मिलावट की जाती है, उसका वजन बढ़ाने के लिए, उसकी क्वांटिटी बढ़ाने के लिए, या ये समझ लें कि उसका हजम बढ़ाने के लिए कि आधा किलो का पाव 3 पाव करने के लिए 1 किलो करने के लिए पानी मिलाया जाता है। अब पानी जो है वो आपको पता है कि हमारे यहाँ किस तरह का पानी है, प्लस ये कि उसके अंदर बर्फ डाला जाता है उसको ठंडा करने के लिए। तो बर्फ जिस पानी से बनता है वो मारिया आपको पता है और तमाम आपके व्यूअर्स को पता है कि पानी हमारे यहाँ किस तरह का अवेलेबल है। तो कहीं पर भी इसको मिनरल वाटर डाला नहीं जाता है मिलावट के लिए। तो इसीलिए हम कहते हैं कि खुला इज एब्सोल्युटली अनसेफ, बिल्कुल ही जो है। और जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक में आप देख लें तो वहां पर यही है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली तकरीबन 90% लोग जो है इसको खुला दूध इस्तेमाल करते हैं। हमारे यहाँ गुर्बत है, हमारे यहाँ बहुत सारी अवेयरनेस नहीं है, हमारे बहुत सारे। लेकिन डॉक्टर साहब एक अंडरस्टैंडिंग ये भी तो है ना कि जब खुला दूध हमारे घर में आया उसको हमने उबाल लिया, उबालने से बहुत सारे जरासीम उसमें खत्म हो गए। चूंकि ये एक नेचुरल चीज है, अनप्रोसेस्ड चीज है, उसको आपने एक ही दिन के अंदर कंज्यूम करना होता है। अब उसको ज्यादा अरसे फ्रिज में नहीं रख सकते, खासतौर पे गर्मियों में, तो उबालने से मसला नहीं सॉल्व हो जाता? नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। देखिए ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल गलत है कि हमने उसे जो है गर्म कर लिया तो वो सारे जरासीम और सारी चीजें मर जाती हैं। सारे जरासीम नहीं मरते हैं। ये बहुत सही बात है कि बहुत सारी जरासीम मर जाते हैं लेकिन बहुत से जरासीम नहीं मरते हैं, जिसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज ये होती है कि जो भैंस या गाय जो फीडिंग उसकी होती है, जो चारा खाती है, वो उसमें एक फंगस होता है जिसको हम एफ्लाटॉक्सिन कहते हैं, और वो जब वो दूध के जरिए आता है, दूध में फंगस, और वो फिर आप उसको बॉयल भी कर लेते हैं तो वो खत्म नहीं होता है और मुस्तकिल आप उसको लेते रहते हैं। दूध यकीनन जाहिर है बच्चों को दिया जाता है। हम यही समझते हैं कि नशोनुमा अच्छी होगी बच्चे की। रोजाना हमारे जब हम छोटे थे तो हमें रोजाना गिलास, रात को गिलास में एक दूध दिया जाए, 1 गिलास दूध पिलाया जाता था कि बच्चे की जो है ना ग्रोथ अच्छी होगी, बच्चा सेहतमंद होगा, लंबा होगा, कद छोटा नहीं रहेगा। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान का आपको पता है कि जो प्रॉब्लम्स है वो स्टंटिंग है। बिल्कुल डॉक्टर साहब, प्रॉब्लम सबसे पहले मुझे ये है कि भाई एक तो ये पता नहीं क्या इंजेक्शन लग रहे हैं, क्या हार्मोन्स दिए जा रहे हैं जानवरों को जिससे ये दूध आ रहा है, कोई रेगुलेशन नहीं है, कोई चेकअप नहीं है।
ہم لوگ خود ہی بس ٹیسٹ اور ٹرائی کرتے ہیں, جس کا پروڈکٹ اچھا لگا اس کو استعمال کر لیا. لیکن ایک اور بات ہے, یہ جو ڈبے کا دودھ آتا ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ اس کے بارے میں بڑے لوگوں کے شک و شبہات ہیں کہ جو پروسیسڈ ہوتا ہے, جو بھی چیز پروسیس ہوگی ڈبے میں جائے گی, اس میں ڈیفینیٹلی کچھ پریزرویٹو ہوگا, ضرور کوئی چیز ملائی گئی ہوگی, ورنہ اتنا زیادہ سسٹین نہیں کر سکتا نا, اتنی دیر تک وہ رکھ نہیں سکتے آپ اس چیز کو. تو کوئی ملاتے ہیں چیزیں, اب وہ کتنی صحت بخش ہیں, اس کا ایک اور کنسرن ہو جاتا ہے. بہت امپورٹنٹ بات کی ہے آپ نے. اس سوال کا جواب دینے سے پہلے جو آپ کا پچھلا سوال اس میں ایک چیز اور میں بتاتا چلوں کہ جب وہ بوائل کرتے ہیں دودھ کو تو اس کے اندر جو نرش جتنی بھی چیزیں ہیں وہ بھی اس کی بھی کوانٹٹی کم ہو جاتی ہے, جس میں فیٹس ہے, منرلز ہے, کاربوہائیڈریٹ ہے, اور ساتھ میں کیلشیم فاسفیٹ ہے جو کہ کیلشیم جس کو کہتے ہیں, تو وہ بھی کمی ہو جاتی ہے. یہ بھی سمجھنا ضروری ہے. اب آئیے آپ کے سوال کی طرف کہ آپ نے کیا سوال کیا جو ابھی ہاں پروسیس ہوتا ہے سر, ملاوٹ ہوتی ہے, جو ڈبے میں کچھ ڈالیں گے تو اتنی دیر وہ چیز پروڈکٹ جو ہے وہ رہے گی نا فریش. پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے کافی عرصہ اس پہ ریسرچ کیا ہے, وزٹ کیا ہے. آپ یقین کریں اس کے اندر کوئی بھی پریزرویٹو نہیں ہوتا ہے. یہ جو پیکج دودھ ہے, جو اس کا پیکج ہے, یہ 6 لیئرز میں مشتمل ہوتا ہے, اور اس میں کسی قسم کا وائرس, کوئی فنگس یا کوئی بھی جراثیم اس کے اندر جانے کا کوئی امکان نہیں ہے. اس میں کوئی پریزرویٹو نہیں ڈالا جاتا ہے. دیکھیں دوسری بات, ایک بات آپ کو بتاتا ہوں جو میں کہہ رہا ہوں, کہ تمام آپ کے لوگ اس کو نوٹ کر لیں. اگر اس میں کوئی بھی پریزرویٹو ملے یا کوئی ایسی چیز ملے جو کہ آبجیکشنیبل ہے, تو آپ اس ڈبے کو کورٹ میں کیس کر سکتے ہیں. لیکن اگر کھلا دودھ لے کر آتے ہیں کہیں سے اور اس کو پینے کے بعد کسی کو نقصان ہوتا ہے, کسی کو فوڈ پوائزن ہوتا ہے اور وہ شخص مر جاتا ہے یا وہ بچہ مر جاتا ہے, اس کا کوئی کیس نہیں ہے. کبھی بھی وہ دودھ والا ایکسپٹ نہیں کرے گا کہ میرے دکان سے یہ دودھ لے کے گئے. لیکن پیکج دودھ میں یہ ہے کہ آپ اگر کوئی بھی دودھ کسی بھی برانڈ کا لاتے ہیں تو آپ اس کے متعلق کیس کر سکتے ہیں ان کے اوپر. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل اوتھینٹک ہے, تو اس کے اندر کوئی پریزرویٹو نہیں ہوتا. ہاں اگر آپ نے اس کو کھول دیا تو پھر آپ جی ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا یہ مجھے بتائیے نا کہ اب یہ ہم کیسے انشور کریں گے, جیسے چلے جو کھلا دودھ ہے آپ نے کہا جی اس میں انجیکشن لگتے ہیں, ہارمونز لگتے ہیں, پتہ نہیں کیا معاملات ہیں, اس کی کیا گارنٹی ہے؟ یہ تو ہمیں ایک سٹیٹمنٹ جس پہ بھی شاید بلیو کرنا ہوگا جی, جو اس میں دودھ استعمال ہو رہا ہے ان گایوں کو نہیں لگ رہے انجیکشن, انہیں کوئی ہارمونل سپلیمنٹس نہیں دیے جا رہے, تو یہ کیسے اسٹیبلش ہوگا؟ دیکھیں یہ ان کا بڑا ایک سسٹم ہے, اور جو آپ ویسے باڑے سے لا کے اور کھلا دودھ میں ہے اس میں تو آپ نہیں کر سکتے. لیکن اس دودھ کو آپ کوئی بھی, جیسے میں نے کہا, چیلنج کر سکتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی انجیکشن ہے, کیونکہ ان کا سسٹم یہ ہے کہ یہ لوکل لوگوں سے بھی لیتے ہیں, اور اس کے بعد ان کا کوالٹی کنٹرول سسٹم بہت اچھا ہے کہ جہاں سے یہ دودھ لیتے ہیں وہاں اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں, جو سائنٹیفک اصولوں کے تحت ٹیسٹ کیا جاتا ہے. پھر جب ان کے پاس فیکٹری میں آتا ہے تو وہ جب گاڑی سے ان لوڈ ہوتا ہے اس سے پہلے اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے, اس کے بعد پھر وہ فیکٹری میں جانے کے بعد اس کو ٹیسٹ ہوتا ہے, اور پھر اس کا سسٹم جو ان کے اپنے باڑے ہیں, آپ یقین کریں ماریہ, جو ہم نے دیکھا تو ہم بہت ہی پریشان ہوئے کہ وہاں پہ ہینڈلنگ نہیں ہے. یعنی کہ کیو کے ساتھ وہ بھینسیں اور گائے آتی ہیں اور اس کو مشین جو اس کے تھن میں لگا دیا جاتا ہے, آٹومیٹکلی جو سارا دودھ جو ہے تھن سے نکل کے وہ چلر میں جاتا ہے, وہاں مشین کے ذریعے وہ ٹھنڈا ہوتا ہے, کوئی برف نہیں ملتا, پھر وہاں سے جاتا ہے ایک خاص ٹیمپریچر پہ جس میں کہ 140 ڈگری سینٹی گریڈ پہ وہ کیا کہتے ہیں وہ ٹریٹ کرتے ہیں ہائی ٹیمپریچر کے ساتھ, اور اس کے بعد پھر وہ پروسیس کے بعد سارا کچھ ہونے کے بعد پیکٹ میں جو ڈبے میں بھی جاتا ہے اس کی پیکنگ ہوتی ہے, وہ بھی سارا مشین پہ ہو رہا ہے. کوئی اس کو انسان اس کو پیک نہیں کر رہا ہے کہ چلو جی دودھ ڈبے میں چلا گیا پھر ہاتھ لگا کے اس کو پیک بند کیا جائے, ایسا کچھ نہیں ہے. تو میں اس کو دیکھ کے بڑا تعجب کیا کہ اس میں کوئی ہینڈلنگ نہیں ہے. ہمارے تمام ٹیم بالکل ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے, بیکاز کوئی ریگول نہیں ہے, کوئی چیک نہیں کر رہا, کوئی کوالٹی کنٹرول نہیں ہے. دودھ جو ہے آپ کی غذا کا سب سے کلیدی ایک یونٹ ہوتا ہے, اور کیا آپ لوگ پی رہے ہیں آئی ڈونٹ نو, اس لیے ذرا دیکھ بھال کے جو بھی آپ چیز کنزیوم کریں, خاص طور پہ بچوں کو دیں, اس کا خیال کر لیا کریں.